बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान पर होने वाले बहिमाना हमले के बाद लोग बड़े इश्तियाल में हैं। ख़ुसूसी तौर पर पीटीआई के कारकुन शहर शहर में निकले हैं, एहतजाज कर रहे हैं, मुजाहरे कर रहे हैं। इसके साथ साथ कई प्रेस कॉन्फ्रेंसें भी हुई हैं। इस्लामाबाद में ख़ासकर हुई है। ख्वाजा साद रफ़ीक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मुराद सईद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और फिर राना सनाउल्लाह की तरफ से भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। उधर इमरान खान की तरफ से अपने ऊपर होने वाले हमले के बाद कारकुनों को जहां पर पुरअमन रहने की ताकीद की गई है, वहीं पे इमरान खान की तरफ से लॉन्ग मार्च को थोड़ी सी तब्दीली के साथ जारी रखने का भी फैसला किया गया है, ऐलान किया गया है इमरान खान की तरफ से। सबसे पहले आ जाते हैं राना सनाउल्लाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ। राना सनाउल्लाह ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, इमरान खान पर हमला मजहबी जुनूनियत की वजह से हुआ है। ये शख्स मजहबी शिद्दत पसंद है। और इसके अलावा ख्वाजा आसफ की तरफ से भी यही कुछ कहा गया है। उन्होंने कौमी असम्बली के इजलास के दौरान ये कहा कि ये शिद्दत पसंदी का शाखसाना है। इमरान खान जिस तरह के बयान देते रहे हैं, उसकी पादाश में ऐसे हमले हो सकते हैं। गोया हुकूमत की तरफ से बाकायदा ये मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया गया है कि इमरान खान पर हमला मजहबी शिद्दत पसंदी की वजह से किया गया है। ये शख्स मजहबी जुनूनी है, जबकि इसके बारे में कहा गया है कि इसको इसके मोहल्लेदारों ने, इसके गांव के लोगों ने कभी मस्जिद में नहीं देखा, कभी इसको नमाज पढ़ते नहीं देखा गया, लेकिन इसको ये लोग मजहबी जुनूनी बनाकर पेश कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ नाज़रीन, ये सारा कुछ जो हुआ है बादियो नज़र में, ये एक बाकायदा मनसूबाबंदी है, एक साजिश है। इसके पीछे कौन है? वो बड़ा ताकतवर हाथ है जिसने ये सारा कुछ मैनेज किया, जिसने ये सारा कुछ करवा दिया। वो किस वजह से? वो इस वजह से जैसे इमरान खान पर हमला होता है, हमलावर गिरफ़्तार कर लिया जाता है, उसकी गिरफ़्तारी के थोड़ी देर बाद उसका एक इंटरव्यू टीवी चैनल पर दिखा दिया जाता है। ये इंटरव्यू करने वाले कौन लोग हैं और ये दिखाने वाले कौन लोग हैं? वज़ीर आला परवेज़ इलाही की तरफ से और आईजी फैसल शाहकार की तरफ से इस इंटरव्यू को या तफ्तीश के दौरान होने वाली गुफ्तगू को आईजी पंजाब फैसल शाहकार डिफेंड करते हैं। परवेज़ इलाही चौधरी भी इसका दिफा करते हैं। लेकिन जब ज़्यादा दबाव बढ़ाया जाता है मीटिंग के दौरान, तो इस पर परवेज़ इलाही की तरफ से सख्त एक्शन लेने का ऐलान किया जाता है। ज़िम्मेदारों को मुअत्तल कर दिया जाता है। उनके फ़ोन भी कब्ज़े में लेने का हुक्म जारी किया जाता है। इससे आप अंदाज़ा कर लें कि चौधरी परवेज़ इलाही इस कॉन्फ्रेंस पर किसी दबाव पर कितने ज़्यादा मजबूर हुए और उन्होंने ये एक्शन ले लिया। तो नाज़रीन, ये जो इंटरव्यू सामने आया, उसमें जो इंटरव्यू करने वाला है, आप उसको इंटरव्यू नगार कह लें, आप उसको तफ्तीशी कह लें, या जो भी आपने कहना है कह लें, वो जिस तरह से सवाल कर रहा था, वो इसको यकीनी तौर पर फीड किए गए थे। वो अपनी बात इसके मुंह से कहलवाना चाहता था। इमरान रियाज खान की तरफ से पहले इंटरव्यू का ज़बरदस्त किस्म का पोस्टमार्टम किया गया है कि सवाल ये क्यों पूछे गए, क्या सवाल पूछे जाने चाहिए थे। तो नाजरीन, इस पहले इंटरव्यू के दौरान इस बंदे ने यह कहा था कि इमरान खान के कंटेनर पर अजान के दौरान भी गाने लगे रहते थे। ये सरासर झूठ है, बिल्कुल बकवास है, क्योंकि जैसे ही अजान का टाइम होता था कंटेनर पर अजान भी दी जाती थी और नमाज भी वहाँ पे अदा की जाती थी। एक तो इस बंदे का ये झूठ साबित हो गया, और उसने फिर ये कहा कि इमरान खान लोगों को गुमराह कर रहा था। क्या गुमराह कर रहा था? ये गाने चलाकर अजान के दौरान इस तरह के गाने चलाकर ये इस बंदे की तरफ से इल्ज़ाम लगाया गया है या कहा गया है और अपने इक़दाम को जायज़ करार देने की कोशिश की गई है। ये चीज़ सामने रख कर, ये चीज़ बताकर अब आ जाते हैं इस बंदे की वो गुफ्तगू जिसको आप दूसरा इंटरव्यू कह सकते हैं, दूसरी तफ्तीश कह सकते हैं। वो भी मीडिया पर आ गई। वो किस तरीके से मीडिया पर आ सकती है, जबकि परवेज़ इलाही की तरफ से पहली गुफ्तगू जारी करने पर, वायरल करने पर सख्त एक्शन लिया गया था, थाने को मुअत्तल कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद दूसरी गुफ्तगू सामने आ जाती है। वो क्यों सामने आ जाती है? वो कौन लोग हैं जो परवेज़ इलाही से भी ज़्यादा ताकतवर हैं, जिन्होंने ये गुफ्तगू वायरल करवा दी? ये गुफ्तगू क्यों वायरल करवाई गई? उसकी दो वजूहात हैं।
ایک تو یہ ثابت کرنا تھا کہ عمران خان پر حملہ کرنے والا شخص مذہبی جنونی ہے، مذہبی شدت پسند ہے، اس وجہ سے یہ گفتگو سامنے لائی گئی، اور دوسری اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ یہ تاثر عام تھا کہ حملہ آور ایک نہیں ہے، حملہ آور ایک سے زیادہ ہیں، جس کی گواہی اسی بندے کے اس انٹرویو کے دوران بھی ملتی ہے۔ اس بندے نے اس حوالے سے کیا کہا، اس کو جو کچھ وہ انٹرویو کرنے والا یا تفتیش کرنے والا فیڈ کر رہا تھا وہی یہ جواب کی صورت میں بیان کر رہا تھا۔ اس سے کیا پوچھا جا رہا تھا، وہی پوچھا جا رہا تھا جس قسم کے سوالات تفتیشی کو فیڈ کیے گئے تھے جو یہ لوگ اس کے منہ سے کہلوانا چاہتے تھے۔ ایک تو دوسری گفتگو کے دوران اس بندے کی طرف سے یہ کہا گیا کہ عمران خان نے یہ کہا تھا کہ میں نبی ہوں۔ لعنت ہے اس بندے پر اور اس سے ایسے سوال پوچھنے والے پر۔ عمران خان نے کبھی بھی ایسا نہیں کہا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن اس بندے سے یہ پوچھا گیا کہ تم نے عمران خان پر حملہ کیوں کیا؟ پچھلی گفتگو میں اس نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی، لیکن اس گفتگو میں اس نے یہ کہہ دیا جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اور پھر اسی گفتگو کے دوران اس سے سوال کرنے والا یہ بھی پوچھتا ہے کہ کنٹینر سے فائرنگ تم پر ہوئی تھی۔ یہ تاثر عام تھا کہ عمران خان پر ایک تو اس بندے نے فائرنگ کی تھی اور کسی اور طرف سے بھی فائرنگ کرنے والے لوگ موجود تھے، لیکن پچھلی گفتگو میں یہ چیزیں پوچھنے والوں سے رہ گئی تھی، لہٰذا دوسری گفتگو میں یہ سارا کچھ اس سے پوچھ کر اس کے ذہن میں ڈال کر وائرل کر دیا گیا۔ وائرل کروانے والے کون لوگ تھے؟ یہ ناظرین آپ کے سامنے سوال ہے۔ وہ کون لوگ ہو سکتے ہیں جن کے سامنے پنجاب حکومت بھی بے بس ہے؟ رانا ثناءاللہ کی طرف سے اپنی پریس کانفرنس کے دوران ایک سوال کے جواب میں یہ بھی کہا گیا کہ اب تک اگر ایف آئی آر درج نہیں ہوئی تو شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ اپنی مرضی کی ایف آئی آر درج کروانا چاہتے ہیں۔ رانا ثناءاللہ سے کوئی پوچھے کہ جس بندے پر حملہ ہوا ہے، جو شدید زخمی ہوا ہے، اگر اس کی مرضی کی ایف آئی آر درج نہیں ہونی تو پھر کس کی مرضی کی ایف آئی آر درج ہونی ہے؟ اور اس سے بھی بڑا سوال یہ ہے کہ وہ کون ہاتھ ہیں، وہ کون طاقتور لوگ ہیں؟ پنجاب میں حکومت پی ٹی آئی کی ہے، لیکن ایف آئی آر درج ان ہاتھوں نے نہیں ہونے دی۔ خواجہ سعد رفیق کی طرف سے اپنی پریس کانفرنس کے دوران یہ سوال اٹھایا گیا ہے کہ عمران خان پر حملے کا فائدہ کس کو ہوا ہے؟ یقینی طور پر سر دست اس کا فائدہ عمران خان کو ہوا ہے۔ عمران خان کی مقبولیت جو پہلے ہی بہت زیادہ تھی اس میں مزید اضافہ ہو گیا ہے، لیکن سوال یہاں پہ یہ بھی ہے کہ اگر عمران خان مارے جاتے اس حملے میں جس کی پوری منصوبہ بندی کی گئی تھی، پوری پلاننگ کی گئی تھی، تو پھر کس کو فائدہ ہونا تھا؟ انہی لوگوں کو فائدہ ہونا تھا، خواجہ سعد رفیق کو فائدہ ہونا تھا، ان کی پارٹی کو فائدہ ہونا تھا، ان کے ہینڈلرز کو فائدہ ہونا تھا، کیونکہ 4-6 مہینے کے بعد اگر عمران خان ایکسپائر ہو جاتے خدا نخواستہ تو 4-5 مہینے کے بعد تحریک انصاف کئی حصوں میں بٹ جاتی اور پھر آہستہ آہستہ عمران خان کی لوگوں کے ذہنوں میں صرف یادیں رہ جاتی۔ تو عمران خان بچ گئے ہیں تو فائدہ ان کو ہوا ہے۔ تو ناظرین، آپ کے ملک میں سارا کچھ کون کر رہا ہے؟ یہ سیسیلین مافیا کر رہا ہے۔ سیسیلین مافیا کے ہاتھ کتنے لمبے ہیں، کتنے مضبوط ہیں، وہ کتنا طاقتور ہے، یہ آپ لوگوں کو معلوم ہے۔ عمران خان اسی شکنجے کو توڑنا چاہتے ہیں، انہی زنجیروں کو کاٹ دینا چاہتے ہیں، تو لہٰذا عمران خان کا ساتھ دینا قوم پر فرض ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔